बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हकीम अब्दुल माजिद अपने चैनल हर पल सेहत की तरफ से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज इस वीडियो में मैं आपको सपिस्तान यानी लसूड़ों के फ़वाइद के मुतालिक बताऊँगा। लसूड़े को फ़ारसी में सपिस्तान, सिंधी में लसूड़ा और हिंदी में भी लसूड़ा कहते हैं। लसूड़े के दरख्त आम तौर पर जंगलों और बागात वग़ैरह में खूबसूरती के लिए लगाए जाते हैं। इसके अलावा लोग इसे अपने घरों में भी लगाते हैं। ये दरख्त तकरीबन 40 से 50 फीट तक ऊंचा होता है। इसकी छाल मटियाले रंग की होती है। इसकी लकड़ी नरम और जलाने के काम आती है। इसके पत्ते पलास के पत्तों से छोटे होते हैं, लेकिन इसके किनारे कटे हुए होते हैं। पत्ते थोड़े मोटे और नोकदार होते हैं। फल गुच्छों की सूरत में लगते हैं। जब इसके फल पक जाते हैं तो सुर्ख बादामी रंग के हो जाते हैं। इसके फल खुश्क हालत में दवाओं में इस्तेमाल किए जाते हैं और बाज़ारों में आसानी से मिल जाते हैं। लसूड़ा आनोला से छोटा होता है। पके हुए लसूड़ों का जायका थोड़ा मीठा और लुआबदार होता है। खुश्क लसूड़े दवाओं में इस्तेमाल होते हैं। इनका रंग स्याही माइल होता है और इन पर झुर्रियाँ पड़ी हुई होती हैं और इनको पानी में भिगोने से लुआब पैदा होता है। नाज़रीन, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल हर पल सेहत को सब्सक्राइब कर दें और बेल का आइकॉन ज़रूर दबा दें। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, लसूड़े हलक और नरखरे की खरखराहट को दूर करने के लिए बहुत मुफीद होते हैं। नज़ला में भी बहुत फ़ायदा देते हैं। नज़ला की पतली रतूबत को गाढ़ा करके इसको बाहर निकालते हैं। इसके अलावा पाखाने को भी आसानी से खारिज करते हैं। सफ़रा की हिद्दत को तस्कीन पहुँचाते हैं। पके हुए लसूड़ा दूसरे फलों की तरह भी आम तौर पर खाया जाता है। इसके अलावा खुश्क खांसी, गरम नज़ला जिसको नज़ला हार कहते हैं, और सीना और हलक की खुश्की को दूर करने के लिए मुंह में रख कर इसका लुआब चूसने से या इसका खिसांदा बनाकर पीने से खुश्क खांसी, नज़ला हार और सीने और हलक की खुश्की दूर हो जाती है। पेशाब की सोजिश और प्यास की शिद्दत भी लसूड़ों को इस्तेमाल करने से दूर हो जाती। नाज़रीन, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ताज़ा लसूड़े 1 तोला ले लें। अगर ताज़ा लसूड़े ना मिलें तो खुश्क लसूड़ा 1 तोला की मिकदार में लेकर 3 छिटांक पानी में रात के वक्त भिगो दें और सुबह के वक्त मल छान कर इसमें हस्बे ज़रूरत मिश्री या चीनी मिलाकर पी लें। इसके पीने से पेशाब की जलन, जरियान, नज़ला हार और प्यास की शिद्दत कम हो जाती है। इसके अलावा खुश्क खांसी भी दूर हो जाती है। तिब्बे यूनानी की रूह से इसका फल गर्मी और सर्दी में मुतदिल होता है। इसका फल नमूनिया के लिए बहुत मुफीद होता है। इसके लिए आप 10 अदद लसूड़े ले लें और 1 गिलास पानी में जोश दे दें। जब पानी आधा रह जाए तो इसमें चीनी मिलाकर पी लेने से नमूनिया को बहुत फ़ायदा होता है। खुश्क खांसी के लिए इसका शरबत तैयार किया जाता है जो इस किस्म की खांसी के लिए बहुत मुफीद है। इसका नुस्खा आप नोट फरमा लें। लसूड़ा 60 अदद, गोंद कतीरा, गोंद कीकर हर एक 10 ग्राम, अनाब 20 दाने, बेही दाना 15 ग्राम, ख़त्मी की जड़, मुलट्ठी, नीलोफर के फूल, खुबाजी की जड़, बनफशा के फूल हर एक 25 ग्राम, बांसा के पत्ते
400 گرام۔ اب اس کو بنانے کا طریقہ بھی سمجھ لیں۔ دونوں گوندوں کے علاوہ سب ادویات کو 1 سے 2 سیر پانی میں رات کے وقت بھگو دیں۔ صبح کو اس کو مل کر چھان لیں اور اس چھنے ہوئے پانی کی مدد سے 1 کلو چینی کا قوام تیار کر لیں اور شربت تیار کریں۔ اس کے بعد گوند کتیرا اچھی طرح باریک کر کے اس میں ملا دیں۔ خشک کھانسی کا شربت تیار ہے۔ عرقے گو زبان یا تازہ پانی میں 2 چمچ ملا کر پی لیں، انشاءاللہ خشک کھانسی دور ہو جائے گی۔ نزلہ ہار یا گرم نزلے کے لیے ایک بہت اچھا نسخہ ہے جس کو استعمال کرنے سے گرم نزلہ، خشک کھانسی اور دمہ کو بہت فائدہ ہوتا ہے۔ اس نسخہ کے اجزاء آپ نوٹ فرما لیں۔ ملٹھی، عناب، بیئی دانہ، گل بنفشہ، لسوڑا 50 گرام، کالی مرچ، سونف ہر ایک 15-15 گرام۔ ان سب ادویات کو دردرا سا کوٹ لیں۔ 1.5 تولہ کی مقدار میں یہ سفوف 1 گلاس پانی میں ملا کر جوش دیں۔ جب پانی آدھا رہ جائے تو اتار لیں اور چھان کر اس میں حسب ذائقہ چینی ملا کر نیم گرم استعمال کریں۔ دن میں 2-3 مرتبہ استعمال کریں، صبح و شام استعمال کریں، انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ ناظرین، قبض ایک ایسا مرض ہے جس کو لاک ہو جائے اس سے بہت سے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ مریض ہر وقت پریشانی اور بے چینی کی کیفیت میں رہتا ہے۔ قبض کے لیے ایک بہترین اور اچھا نسخہ ہے۔ اس نسخے کو استعمال کرنے سے قبض کی شکایت دور ہو جاتی ہے، پاخانہ آسانی سے خارج ہوتا ہے۔ قبض کی وجہ سے پیٹ عام طور پر سخت رہتا ہے، اس کے استعمال سے پیٹ نرم ہو جاتا ہے، آنتوں کی خشکی دور ہو جاتی ہے اور قبض کا مرض دور ہو جاتا ہے۔ آپ نسخہ کے اجزاء نوٹ فرما لیں۔ سنا مکی، گلاب کے پھول ہر ایک 3 تولہ، افسطین، غاری کون ہر ایک 2 تولہ، بنفشہ کے پھول 6 تولہ، مست قدوس، تخم کسوس، مستگی رومی ہر ایک 1.5 تولہ، بال چھڑ 1 تولہ، عناب اور لسوڑے ہر ایک 25-25 عدد۔ مستگی رومی اور غاری کون کے علاوہ سب ادویات کو 2 سیر پانی میں رات کے وقت بھگو دیں۔ صبح اس کو اچھی طرح مل کر آگ پر رکھ دیں اور جوش دیں۔ جب تیسرا حصہ رہ جائے تو اس کو چھان لیں اور ترنجبین 200 گرام اس میں شامل کر کے اچھی طرح مکس کر لیں۔ اس کے بعد اس میں 3 گنا چینی ملا کر قوام تیار کر لیں۔ جب شربت تیار ہونے کے قریب ہو تو اس میں مستگی رومی اور غاری کون کا باریک صفوف بنا کر شربت میں ملا دیں۔ رات کے وقت یا صبح کے وقت یا دونوں وقت 3 سے 4 تولہ کی مقدار میں استعمال کریں۔ اس کے استعمال سے انشاءاللہ قبض کا مسئلہ دور ہو جائے گا۔ ناظرین، خشک دمہ اور خشک کھانسی، سینے میں بلغم جمع ہو اور خارج نہ ہو رہا ہو، سینے میں ہر وقت کھڑکھڑاہٹ ہو، اس نسخہ سے یہ امراض دور ہو جاتے ہیں۔ آپ اس نسخہ کے اجزاء بھی نوٹ فرما لیں۔ ابریشم مکرس 3 تولہ، گو زبان کے پھول 3 تولہ، السی کی جڑ، پرسیہ و شان، ملیٹھی، اجوائن دیسی، گو زبان، سونف ہر ایک 1.5 گرام، عناب 5 تولہ، پوست ڈونڈا، ختمی کی جڑ ہر ایک 3 تولہ، لسوڑے 3 تولہ، بیئی دانہ 1 تولہ۔ سب ادویات کو 6 گنا پانی میں رات کے وقت بھگو دیں اور صبح کے وقت 2-3 جوش دے کر اتار لیں۔
اور اچھی طرح مل کر چھان لیں۔ اس چھنے ہوئے پانی میں 3 گنا چینی ملا کر شربت تیار کر لیں اور 2 تولہ کی مقدار میں صبح و شام استعمال کریں۔ اس سے خشک کھانسی اور جمع ہوا بلغم خارج ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔